नाजरीन, 6 जनवरी को घर से लापता होने के बाद मुस्तफ़ा आमिर नामी नौजवान की लाश का मिलना गाड़ी समेत ये एक ऐसा मौमा है जो अब तक हल होने का नाम नहीं ले रहा। लेकिन अब तक जो इन्वेस्टिगेशन और जो हकाइक सामने आए हैं वो आपको हिला कर रख देंगे। आप जानकर हैरान रह जाएंगे कि किस तरीके से कराची के एक नौजवान जिसका नाम मुस्तफ़ा आमिर था, उसके अपने ही दोस्तों ने उसे घर पर बुलाकर उसको गाड़ी समेत आग लगा दी और उस जो गाड़ी थी उसको हब के करीब ले जाकर पहले फेंका और फिर आग लगाई। सीआईए ने जो इन्वेस्टिगेशन की है वो आप जानकर शौक रह जाएंगे और आप ये भी जानकर हैरान रह जाएंगे कि किस तरह से सिर्फ एक अमेरिकी नंबर से आई हुई कॉल जो है वो मुल्जमान तक पहुंची। आपने कुछ दिन पहले सुना होगा कि डिफेंस के इलाके में एक घर पर छापा मारा गया जहां पर जो रहायशी थे उनकी तरफ से पुलिस पार्टी पर फायरिंग की गई। ये सारी कैसे कड़ियां एक दूसरे से मिली और किस तरह से सीआईए पुलिस इन्वॉल्व हुई और वो मुस्तफ़ा आमिर के कातिलों तक पहुंची। और कातिल कोई और नहीं बल्कि मुस्तफ़ा आमिर के दोस्त थे। मुस्तफ़ा आमिर की जो लापता है 6 जनवरी को, कहानी का आगाज कुछ यूं होता है कि 6 जनवरी को मुस्तफ़ा आमिर घर से जाता है लेकिन वो घर वापस नहीं आता। उसके बाद उनकी वालदा मुख्तलिफ पुलिस स्टेशन में जाती है, जिसमें वो थाना गिजरी में जाती हैं, थाना दरशाह में जाती हैं और बताती हैं कि मेरा बेटा लापता है। वालदा के मुताबिक पुलिस के पास जब भी वो गई तो पुलिस ने ये कहकर उन्हें टॉल दिया कि आपके बेटे के पास नॉन पीटीए फोन है, आपका बेटा अपनी ही गाड़ी में कहीं गया हुआ है और वो वापस आ जाएगा। लेकिन बच्चा वापस नहीं आता। उसके बाद फिर पुलिस जो मुस्तफ़ा आमिर की वालदा हैं वो आज शाहजेब खानजादा के प्रोग्राम में जाती हैं और ये सब कुछ बताती हैं कि मेरा बेटा इतने दिनों से लापता है लेकिन ताहाल उसका कुछ मालूम नहीं हो सका। उसके बाद 6 जनवरी को मुस्तफ़ा आमिर लापता होता है और आपने ध्यान से ये सारी तफसीलात में आज आपके साथ शेयर करता हूँ। डेट्स आपने याद रखनी है और ये भी आपने जो है वो देखना है कि किस तरह से मुल्जमान तक पुलिस पहुंची। 6 जनवरी को लापता होता है, कुछ पता नहीं होता। 25 जनवरी को जो मुस्तफ़ा आमिर है, जो नौजवान 23 साल जिसकी जो है वो गाड़ी को आग लगाई गई, उसकी वालदा के नंबर पे एक अमेरिकी नंबर से कॉल आती है। जैसे वो अमेरिकी नंबर से कॉल आती है तो ये जो सारे का सारा केस था ये शिफ्ट हो जाता है सीआईए के पास। सीआईए के पास जब ये केस शिफ्ट होता है तो सीआईए इन्वेस्टिगेट करती है और फिर सीआईए 8 फरवरी को डिफेंस के इलाका में एक घर पर छापा मारती है शक की बिना पर। पुलिस को, सीआईए को ये शक होता है कि जो अमेरिकी नंबर से कॉल आई थी वो इस घर से रेलिवेंट है और उस घर पर जब छापा मारती है पुलिस तो जो घर के रिहायशी होते हैं अंदर से पुलिस पार्टी पर फायरिंग की जाती है, जिसके नतीजे में डीएसपी समेत 2 एहलकार जख्मी हो जाते हैं। उसके बाद वहां पर पुलिस को कामयाबी ये मिलती है कि पुलिस वहां पर मौजूद जो अरमगान नामी नौजवान है जो कि मुल्जम है, मरकजी मुल्जम है इस केस का, उसको गिरफ्तार करने में कामयाब हो जाती है। जब छापा मारती है पुलिस तो वहां पर बिखरा हुआ सामान मिलता है और उस बिखरे हुए सामान में से एक मोबाइल फोन मिलता है। वो मोबाइल फोन नौजवान जिसको मारा गया मुस्तफ़ा आमिर वो उसका होता है और ये एक अहम कड़ी साबित होता है। तफ्तीश के दौरान वहां पर कलीन से ब्लड भी मिलता है। पुलिस के मुताबिक डीआईजी जो सीआईए है मुकद्दस हैदर, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये तफसील से भी बताया कि वहां पर जब पुलिस ने छापा मारा तो उनको वहां पर एक मोबाइल मिला जो कि मुस्तफ़ा आमिर का था और वहां पर कलीन के ऊपर ब्लड मिला। ब्लड को डीएनए के लिए लैब में भेज दिया गया है जो कि 2 हफ्ते बाद उसकी रिपोर्ट आएगी। वहां पर जब उन्होंने छापा मारा डिफेंस के घर में तो वहां पर जदीद असला मिला। जदीद असला के अलावा 64 लैपटॉप मिले और जबकि डीआईजी मुकद्दस हैदर का ये कहना है, डीआईजी सीआईए का, कि जो मुल्जिम अरमगान है ये कॉल सेंटर का और क्रिप्टो का काम करता है। उसके बाद जो पुलिस का मौक़िफ़ था वो ये था कि इस नौजवान को घर पर बुलाया गया और पहले इनकी आपस में तलख कलामी हुई। तलख कलामी के बाद जो अरमगान है इसका एक दूसरा दोस्त है शिराज उर्फ शेजी, इन दोनों ने मिलकर तशद्दुद किया मुस्तफ़ा के ऊपर और फिर मुस्तफ़ा को तशद्दुद करने के बाद उसी की गाड़ी की डिक्की में डालकर दरेजी थाने की हदूद में आग लगा दी गाड़ी समेत। अच्छा, इसके बाद ये जब वो उन्होंने आग लगाई, उन्होंने गाड़ी को फेंक दिया, तो सवाल ये है कि अमेरिकी नंबर से जो कॉल आई थी वो किस तरह एक अहम कड़ी साबित हुई। अमेरिकी नंबर से कॉल के बाद सीआईए को ये मालूम हो गया, ट्रेस आउट करने में एक आसानी मिली और चूंकि ये इन्वेस्टिगेशन जब नंबर पे कॉल आई तो ये सीआईए को शिफ्ट हो गई थी, तो फिर मजीद पुलिस ने ये जानने की कोशिश की कि आखिर ये जो अरमगान नामी नौजवान है इन्होंने ऐसा क्यों किया। पुलिस के मुताबिक अरमगान
اور اس کا جو دوست ہے شیراز، یہ پہلی سے لے کے 7ویں جماعت تک ایک دوسرے کے دوست ہیں، جبکہ جو مصطفیٰ عامر ہے اس کی دوستی ان سے بعد میں ہوئی تھی۔ جو شیراز کے بیانات تھے کہ جو شیراز نے بیان دیے تھے پولیس کو، اس کو مزید سیکنڈ کیا، کیونکہ ان کے دو اور جو ملازمین ہیں، ارمغان جو ملزم ہے، اس کے 2 ملازمین بھی اس وقت پولیس کی حراست میں ہیں، جن سے ابھی اس وقت انویسٹیگیشن جاری ہے۔ لیکن اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جب عدالت میں پیش کیا گیا ملزم ارمغان کو، تو پولیس نے جسمانی ریمانڈ لینے کی استدعا کی، جبکہ عدالت نے جوڈیشل ریمانڈ پر ملزم کو جیل میں بھیج دیا۔ اور آج عدالت میں جو ملزم ارمغان ہے، اس کا والد بھی موجود تھا، اور اس نے آ کر بہت شور شرابہ کیا۔ ملزم ارمغان کے والد نے کہا کہ پولیس والوں کو دھکے دیے اور کہا کہ مجھے جج کے چیمبر میں جانے کی اجازت دی جائے، میں نے جج سے ملنا ہے، میرا بیٹا یہاں گرفتار ہے، جس پر پولیس نے روکا۔ وہ بار بار یہ کہہ رہے تھے کہ میں امریکی شہری ہوں، آپ مجھ سے اس طرح بات نہیں کر سکتے۔ جب انہوں نے زیادہ شور شرابہ کیا ملزم کے والد نے، تو وہاں پر پولیس کو اور رینجرز کو طلب کر لیا گیا، اور اس کے بعد پھر جو ملزم ہے اس کو ارمغان کو جوڈیشل ریمانڈ پر جیل بھیج دیا گیا ہے۔ لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ جو والدہ ہیں مصطفیٰ عامر نوجوان کی، جس کو تشدد کر کے مارا گیا، ان کی والدہ نے کہا کہ مجھے پہلے سے ہی ارمغان کے اوپر شک تھا، کیونکہ جو دوسرے تمام دوست مصطفیٰ عامر کے، وہ فون کال کر رہے تھے، ان کے ساتھ ہمدردی کا اظہار کر رہے تھے، لیکن وہ کہتی ہیں کہ جب میں نے ارمغان کو کال کی تو اس نے کوئی رابطہ نہیں کیا، اور میں نے کہا کہ اس طرح اگر تم رابطہ نہیں کرو گے تو میرا شک تم پر جائے گا، اور وہ مجھ سے پھر غصہ ہوتا تھا۔ تو یہ اس وقت کا جو سب سے ہائی لائٹڈ کیس ہے مصطفیٰ عامر کا، اور یہ اس لیے بھی ہائی لائٹ ہے کیونکہ دوستوں نے مل کر دوست کو مارا ہے، اور جو کام تھا، جو بزنس تھا، وہ کسی نہ کسی وجہ سے ان کا آپس میں تنازع جو ہے وہ چل رہا تھا۔ اور آج کل چونکہ آن لائن بزنس، کرپٹو کا یہ کام کرتے تھے، کال سینٹر کا کام کرتے تھے، لین دین کا جو ہے وہ ایشو بنا، اور اس نے ایک نوجوان کی جان لے لی، اور وہ بھی انتہائی بے دردی کے ساتھ، جس کی ابھی انویسٹیگیشن جاری ہے۔ اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ مصطفیٰ عامر کیس کے حوالے سے جو مجرم ہیں، ملزمان ہیں، ان کو کیا سزا ہوتی ہے، نیکسٹ آگے ہیرنگ ہوگی، ہیرنگ میں کیا ہوگا۔ اور اب چونکہ ایک نیا موڑ آ چکا ہے کہ ارمغان کا والد بھی آ چکا ہے، اور وہ زبردستی انٹرفیئر کرنے کی کوشش کر رہا ہے، وائلیشن کی کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو آخر یہ کہیں ایک کیس ہے، یا ایک کوئی گروپ ہے، یا گینگ ہے؟ کیا ان کا شکار صرف ایک مصطفیٰ نامی نوجوان ہے جو ان کا دوست تھا، یا اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے لوگ ان کے شکار ہو سکتے ہیں؟ یہ اس وقت سی آئی اے کے پاس کیس ہے، ڈی آئی جی سی آئی اے مقدس حیدر کی سربراہی میں اس کی انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، پراپر طریقے سے اس کو ہر طرح سے جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کیا جا رہا ہے، کیونکہ یہ صرف ایک نوجوان کا مسئلہ نہیں ہے، کراچی کے ہر دوسرے نوجوان اور ہر وہ نوجوان جو کہ آئی ٹی سے وابستہ ہے، اس کا یہ مسئلہ ہے۔ اور ہم نے دیکھا کہ اس سے پہلے کچھ دن پہلے بھی ایک نوجوان کو پولیس والوں نے ہی موبائل میں اٹھایا، اس کے گھر سے باہر بلایا، اس کو اغوا کیا، اور اس سے تقریباً پاکستانی 8-10 کروڑ کے قریب جو ہے وہ رقم اپنے مختلف اکاؤنٹس میں شیئر کر لی۔ تو یہ ایک بڑا ایشو جو ہے وہ کراچی میں بنتا جا رہا ہے۔ جو نوجوان آئی ٹی سے وابستہ ہیں، کرپٹو سے یا کسی بھی طرح سے آن لائن پورٹل سے وابستہ ہیں، تو ان کو اغوا کرنا یا ان کا قتل ہونا ایک بہت بڑا لمحہ فکریہ ہے۔ لیکن اس کے حوالے سے جو بھی اپڈیٹ ہوگی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک یہ سب سے اتھینٹک کمپلیٹ انفارمیشن تھی جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی۔ دیکھتے رہیے زوہے منشا آفیشیل یوٹیوب چینل۔ تھینک یو۔